अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुह। नाज़रीन, एक छोटा सा मैसेज आपके लिए तैयार किया है। इस मैसेज में कुछ पैगामात मेरे लिए हैं और कुछ आप लोगों के लिए हैं, लेकिन ख़ास तौर पर उन बंदों के लिए हैं जो कि इस प्रोफेशन से उनका ताल्लुक़ है। मैं मैसेज से पहले आपको बताता चलूँ, इस मैसेज को आप तक पहुँचाने का मतलब कतई तौर पर किसी की तज़हीक नहीं है, किसी की इंसल्ट नहीं है, सिर्फ फ़ायदा है। अगर आपको लगे कि ये चीज़ फ़ायदेमंद है तो इसको कबूल कीजिए और लोगों तक भी फैलाइए। इसका ऑनेस्टली स्पीकिंग इसका फ़ायदा इंशाअल्लाह सबको होगा। हम सबसे पहले डेंटिस्ट प्रोफेशन की बात करते हैं। मेरा आज के मैसेज में ज़्यादा जो मैंने बात करनी है वो ओडर की करनी है, बदबू की करनी है। हम सब लोगों की कोशिश होती है कि हम जब बाज़ार में निकले, मार्केट में निकलें, स्कूल में जाएं, कॉलेजेस में जाएं, तो हम कुछ फ्रेगरेंसेस इस्तेमाल करते हैं, कुछ बॉडी स्प्रेस लगाते हैं, कुछ परफ्यूम्स वगैरह लगाते हैं ताकि हम लोगों को हमसे बू ना आए, बदबू ना आए। लेकिन बहुत सी ऐसी चीज़ें जिसका हम ख्याल नहीं रखते हैं, जैसे ख़ास तौर पर जो बदबू हमारे मुंह से आती है हम उसका ख्याल नहीं रखते हैं। हम सुबह एक ही वक्त उठ के ब्रश करते हैं, हालांकि हमारे दीन इस्लाम में 5 दफ़ा हमने वज़ू करना होता है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि वो 5 मरतबा वज़ू से पहले मिसवाक किया करते थे। अब हमारे सिस्टम में, हमारे एजुकेशनल सिस्टम में इन चीज़ों को का नहीं बताया जाता है। हमें बॉडी की सफाई के बारे में नहीं बताया जाता है, हमें जहन की सफाई के बारे में नहीं बताया जाता है। हमें सिर्फ ये कहते हैं पढ़ते जाएं। एनीवे, देखिए, जब हम डेंटिस्ट के पास जाते हैं तो हमें अपना दांतों का इलाज करने के लिए मुंह खोलना पड़ता है। वैसे तो सारा दिन हम मुंह खोला ही रखते हैं। अब ये जो बाजी हैं, इन्होंने इनकी बदबू से बचने के लिए और जरासीम से बचने के लिए तो मास्क पहन लिया है। लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि जो साहब जिनके दांत खराब हैं उनके मुंह से बू आ रही होगी, लेकिन ज़्यादातर जब हम किसी से बात करते हैं तो करीब होकर भी बात करते हैं तो हमारे मुंह से बदबू आ रही होती है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि अपने दांतों की सफाई रखें ताकि कहीं पे भी हमें अपना मुंह खोलना पड़े, ताकि कहीं पे भी जब हम किसी से गुफ्तगू करने लगें या पास होके कोई बात करने लगें तो हमारे मुंह से बदबू ना आए। अब ये मैसेज ख़ास तौर पर उन पेशेंट्स के लिए जिन्होंने डेंटिस्ट के पास जाना होता है। अगर आप लेटे भी हैं और डॉक्टर आपके पास हैं तो आपके आर्मपिट से भी बदबू आ सकती है, तो कोशिश किया करें कि परफ्यूम वगैरह लगा के अपने दांतों का इलाज किया करें। आगे चलते हैं। हफ्ते में नहीं, जो ज़्यादातर जो शेव करते हैं, पार्लर्स वगैरह जाते हैं या सैलून जाते हैं, हफ्ते में एक दफ़ा शेव करवाते हैं या महीने में एक दफ़ा हेयर कट करवाते हैं। अब जो हेयर कट करवाने वाले बंदे हैं उन पे तो परफ्यूम वगैरह कोई माड़ा मोटा लगा होता है, लेकिन जो हेयर कट कर रहे होते हैं साहब, बुरा ना मनाइएगा, ये आपकी बेहतरी के लिए ही है। जब आप इस बंदे की चांपी कर रहे होते हैं तो आपके हाथ ऐसे ऊपर होते हैं, बाजू आपके ऊपर होते हैं, और ज़्यादातर मैं अपना तजुर्बा बयान करता हूँ, एक्सपीरियंस है कि बदबू आपके बगल में से आ रही होती है। इसलिए जो भी हेयर कटर, जो बार्बर हैं, मैं उनको एडवाइस करता हूँ कि अपनी सफाई का ख़ास तौर पर ख्याल रखें ताकि आपके पास जो भी ग्राहक आए उसका दिल करे कि मैंने फ़लाँ बंदे से अपनी हजामत करवानी, मैंने फ़लाँ बंदे से अपनी शेव करवानी। अपने हाथ धो के कस्टमर को डील किया करें, जाने के बाद दोबारा से हाथ धोया करें, अपने इंस्ट्रूमेंट्स का ध्यान रखा करें और ख़ास तौर पर अपनी परफ्यूम का, बॉडी ओडर का ध्यान रखा करें। देखिए, हेयर कट करते हुए या शेव बनाते हुए आपके बाजू ऊपर रहते हैं और फिर बाजुकात आपको इसके मुंह के पास भी जाके, आजकल की वो दाढ़ी भी इस तरह की निकली हुई है कि ध्यान रखना पड़ता है कोई जाविया खराब ना हो जाए। तो फिर आपका कांटेक्ट, जो बार्बर है उनका और जो कस्टमर है उनका कांटेक्ट तकरीबन 6 इंचेस के फासले पर होता है। एक और एडवाइस ये है कि जब आप बिल्कुल मुंह के पास जाएं तो आप सांस कस्टमर के मुंह पे ना लें, क्योंकि एक तो वैसे भी बदबू के अलावा भी जो कार्बन डाइऑक्साइड जो बाहर आ रही होती है वो उसके मुंह पर पड़ती है और उसके लिए हानिकारक होती है। डिस्टेंस रखें, एक तो डिस्टेंस रखना सीखिए, दूसरा अपने हाथों में भी फ्रेग्रेंस रखा करें, खासतौर पर परफ्यूम वगैरह लगाया करें। या एक और मशवरा मैं ये देता हूँ कि जब भी कोई नया कस्टमर आए तो जैसे आप ये एयर फ्रेशनर वगैरह करते हैं, इसी तरह आप अपने भी फ्रेग्रेंस बॉडी स्प्रे वगैरह यूज़ करके आप कस्टमर के पास जाया करें। उनको खुशी होगी और आइंदा भी वो जाती दफ़ा वो आपको टिप तो वो देकर जाते ही। मैं फिर कहता हूँ, बुरा मत मानाइएगा,
صفائی نصف ایمان ہے. اپنی دکانوں کی بھی صفائی کیا کریں اور اپنے بدن کی بھی صفائی کیا کریں. اس کے لیے ان کا بھی فائدہ ہے اور آپ کا بھی فائدہ ہے. آگے چلتے ہیں. آپ کا اکثر مہینے میں 1 دفعہ یا 2 مہینے میں 1 دفعہ یا کبھی کبھار آپ کا ہوٹل میں جانا تو ہوتا ہی ہے. اب ہوٹل میں جانے کے لیے یہ جو ہمارے بھائی ہوتے ہیں جو کھانا سرو کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی ہمارے بھائی ہیں. ہم کسی کو بھی ویٹر کے نام سے ہم کال نہیں کرتے ہیں, وہ بھی بھائی ہیں, ہماری طرح مزدوری کرنے کے لیے آتے ہیں. اب ان کو مشورہ ہے کہ انہوں نے کھانا سرو کرنا ہوتا ہے. جب کھانا سرو کرنے کے لیے ٹیبل کے اوپر کھانا رکھتے ہیں تو پھر ان کو اپنے بازو کو اوپر کرنا پڑتا ہے اور آرم پٹ سے بدبو آتی ہے. ان کو بھی ضروری ہے کہ جب یہ نہائیں تو فریگرنس کا استعمال کریں, عطر کا استعمال کریں, پرفیوم کا استعمال کریں, وہ جو پاؤڈر ہوتا ہے اس کا استعمال کریں. اور جب بھی ان کو لگے کہ اب میں نے نئے کسٹمر کے پاس جانا ہے, وہ کچن میں جانے سے پہلے اپنے آپ کو اسمیل کر لیں, کہیں مجھ سے بدبو تو نہیں آ رہی. اپنے منہ سے بھی اسمیل کر کے دیکھیں کہ میرے منہ سے کوئی بدبو وغیرہ تو نہیں آ رہی. اپنے ہاتھوں کو بھی دیکھیں کہ میرے ہاتھوں میں کوئی سالن وغیرہ, کوئی روٹی وغیرہ کہ کوئی داغ تو نہیں ہے, میرے کپڑوں پہ کسی قسم کے داغ تو نہیں ہے. کیونکہ جب آپ نے ٹیبل پہ کھانا رکھنا ہے تو بہت سے ایسے کسٹمرز جو ہیں ان کو برا لگے گا. پلیز میں پھر کہتا ہوں میری باتوں کا برا مت بنائیے گا, اپنے آپ کو امپروو کیجیے. اس کے بعد یہ پولیس والے اور بھی بہت سی ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ ہمیں اپنی بدبو کا دھیان رکھنا ہمیں چاہیے. اب اس بندے نے تقریباً 100 یا 150 بندوں کی تلاشی روز لینی ہے, اور جب آپ نے اپنی تلاشی پوری دینی ہے تو پورے ہاتھ آپ نے اوپر کرنے ہیں. اور جب آپ نے پورے ہاتھ اوپر کرنے ہیں تو سامنے والا جو پولیس والا ہوگا وہ بیچارہ بے ہوش ہو جائے گا اگر آپ مہینے سے یا ہفتے سے نہیں نہائیں. اگر آپ نہائے بھی ہیں تو خاص طور پر گرمی میں آدھے گھنٹے کے بعد پسینہ اتنا آ جاتا ہے کہ آپ کو اس کا دھیان رکھنا چاہیے. اب میں یہ کہوں گا اپنی تلاشی دیتے ہوئے بھی ایک پرفیوم ادھر اور ایک ادھر, تاکہ آپ کو پولیس والے کو بھائی ٹھہر جا ذرا, میں ذرا اب پرفیوم لا لوا, تیاری شیری کر کے آپ کو لو جی تلاشی لو جنی مرضی. اس کے علاوہ سب سے اہم بات یا سب سے اہم جگہ الحمدللہ اللہ کا گھر ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مسجد میں جاؤ تو کوئی بدبودار چیز نہ کھا کے جاؤ, لہسن وغیرہ نہ کھا کے جاؤ. ہم کھانا وغیرہ یہ دیکھیے بندے کا پیٹ کدھر تک آیا اور ٹکا کے کھانا کھا کے نماز پڑھنے کے لیے آئے ہیں تو پھر وہ ڈکار بھی لے گا. جب وہ ڈکار لے گا تو اس کا ڈکار ادھر بھی جائے گا ادھر بھی جائے گا. جب وہ تکبیر اللہ اکبر کرے گا تو اس کی آم پٹ میں سے بھی بدبو جو ہے وہ دوسرے نمازی کو جائے گی. اور ایک اور چیز کا دھیان رکھیے, جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہمیں زیادہ نیند تب آنا شروع ہوتی ہے. بہت سے لوگ جمائیاں لیتے ہیں تو جمائی پہ کنٹرول نہیں کیا جا سکتا. نماز پڑھتے ہوئے جمائی آتی ہے اور اس کا سانس جب آپ جمائی لیتے ہوئے اندر جائے گا پھر آپ کہیں گے کہ میں نے مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے نہیں جانا. اب آپ نے سجدہ بھی کرنا ہے, خاص طور پر سردیوں میں لوگ جو ہیں وہ جرابیں پہن کے نماز پڑھتے ہیں. جب آپ نے سجدہ کرنا ہے تو آپ کا سر اگلے والے نمازی کے پاؤں میں جائے گا اور اس کی جرابوں میں سے جو اسمیل آئے گی وہ صحیح طرح سے عبادت بھی نہیں کر سکے گا, کہے گا کہ جلد سے جلد نماز ختم ہو اور میں گھر میں جاؤں. اللہ کے گھر میں جائیں, وہاں پہ پرفیوم وغیرہ عطر وغیرہ لگا کے جائیں تاکہ فریگرنس بری ہو مسجد میں. ویسے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو ان کو بہت زیادہ پسند تھی. ہمیں بھی ان کی پیروی کرنی چاہیے. مجھے امید ہے کہ اس چھوٹے سے میسج سے میں نے اور آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا اور خاص طور پر آپ نے میری کسی بات کا بھی مائنڈ نہیں کیا ہوگا. مجھے امید ہے اس طرح کے میسج ہم آپ کے لیے لاتے رہیں گے, اپنے لیے لاتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.